अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम। यासीन की मरासकुनिंग यानी रस्म व रिवाज के अगला किस्त के साथ मैं आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। पिछली दफ़ा मैंने आपको बाहरी चुंग यानी चीना सुर्ख चीना फसल की, जो कि बाजरा की तरह की एक फसल होती है, छोटे छोटे दाने होते हैं बाजरे से थोड़े बड़े, उसकी बुआई के बारे में जो रसूमात थे वो आपसे अर्ज़ किया था। अब मैं आगे बढ़ते हुए सहतगीर या ओरेनेचुम यानी जब गंदम की फसल तैयार होती तो हमारे बुजुर्ग किसी आलिम से, खासकर खलीफा से नेक साअत का तयन कराते और उस रोज सुबह फजर की नमाज के बाद वापस आकर खेत में जाकर बिस्मिल्लाह करते और थोड़ा सा फसल काट कर रख दिया जाता। तो उस वक़्त एक रस्म था इल यटे बिस्मिल्लाह, यानी खेत के जो परनाला है उसमें जिधर खेत के लिए पानी अंदर छोड़ा जाता है उसको हम इल कहते हैं। वहाँ मुर्गी का ज़बह करना, यानी रस्म बिस्मिल्लाह करके वहाँ फिर एक मुर्गी या मुर्गा जो है घर का बुजुर्ग जाता है तो उसके पीछे कोई बच्ची बच्चा कोई खातून मुर्गी या कोई मुर्गा लेकर वहाँ जाते, तो वो उसको थोड़ा सा फसल काट कर तो उसकी एक गठरी बनाकर फिर उस मुर्गी को उधर क़िबला होकर ज़बह कर देता और दुआ करता, या अल्लाह के इस साल की फसल जो है पक गया, खैरियती के साथ, ज़िंदगी के साथ, सेहती के साथ हमारा रिज़्क बना और रिज़्क में बरकत दे। तो उस मुर्गी को घर में लाया जाता और उसको साफ करके पका कर बिरादरी के नज़दीकी, अगर सपोजिट के मेरे घर में हुआ, मेरा वालिद साहब जिंदा था तो उस वक्त अपने चाचू में से एक दो को बुलाते थे तो मिलकर वो ताम खाते थे। इसको सहतगीर भी कहते थे, हाथ करना यानी ओरेनेचुम भी कहा जाता था, और इलियटा बिस्मिल्लाह यानी परनाला या जो जिसको खाना कहते हैं वहाँ खून निकालना या कुर्बानी देना या ज़बह करना भी कहा जाता था। तो फिर जो है उसके बाद फसल की कटाई शुरू हो जाती थी। जब फसल काटते थे पहले एक खेत काट कर उसको खलियान होती थी, पक्के पक्के खलियान होते थे, वहाँ लाकर जमा किया जाता था और उसका एक ख़ास किस्म से स्टॉक बनाया जाता था। तो कुछ जो है उस वक़्त मशीनें नहीं होती थी, जानवरों के ज़रिए थ्रेशिंग किया जाता था। तो फसल में से थोड़ा सा थ्रेशिंग करके जल्दी से नया गंदम जो है साफ करके उसमें से पीस कर उसको रस्म बिस्मिल्लाह को गुर उहिल्त की, यानी गंदम को चखना या गंदम को खाना या बिस्मिल्लाह करना आप कह सकते हैं, होंठ के साथ लगाना। उसका अगर तर्जुमा हम करें गुर उहिल्त की यानी गंदम को होंठ पे लगाना यानी रस्म बिस्मिल्लाह। तो उस वक़्त भी जब नया फसल से थ्रेशिंग करके गंदम पीस कर घर लाया जाता तो कोई बुजुर्ग बिस्मिल्लाह करके उसमें से जो है पैसे खाता, फिर मुर्गे या मुर्गियाँ काफ़ी सारे ज़बह करके अपने बिरादरी के महल्ले के सारे अफराद को बुलाकर
مل بیٹھ کے کھایا پیا جاتا. اس رسم کو کہا جاتا تھا کہ گور اہلسکی ایچو. مجھے یاد پڑتا ہے ہمارے اپنے گھر میں بھی فیملی جو تھی کمبائنڈ فیملی تھی. ہم تقریباً 30-40 نفری تھے. تو گاؤں کے بھی 7-8-9-10 چاچے واچے آتے تھے. تو کم از کم 7-8 مرغے یا مرغیاں ملا کر ذبح کیا جاتا تھا. پھر ان کو صاف کر کے ان کو پکایا جاتا تھا. چکن جس کو آپ قورمہ کہتے ہیں ہم شوربہ کہتے ہیں. بنانے کے بعد پھر نیا گندم سے جو ہے خستہ روٹیاں بنائی جاتی تھی. ان کو بلاتے تھے اور مل بیٹھ کر کھاتے تھے. دعا دے کر خیر و برکت کے ساتھ اپنے گھروں میں چلے جاتے تھے. اس کے بعد ایک چھوٹا سا رسم ہوتا تھا جو بشش گلی یعنی درنتی چلا گیا. جب فصل مسل گھاس ماس ہے سارا کاٹ کر یعنی سب سے آخر میں تقریباً جو ہے مکئی کی جو فصل اس کی کٹائی کی جاتی تھی. اس کو بھی کاٹنے کے بعد گھاس ماس بھی کہیں کونے خودروں میں بھی کوئی چیز ایسی جو کاٹنے کے لیے درنتی سے کاٹنے والی کوئی چیز نہ رہ جائے تو اس وقت درنتی کو رخصت کرنے کا ایک رسم ہوتا تھا. یعنی بروشاسکی میں اس درنتی کو بشش کہتے ہیں. گلی کا مطلب چلا گیا. تو اگر اردو میں ہم ترجمہ کریں تو کہیں کہ درنتی چلا گیا یعنی درنتی کا کام اس سال ختم ہو گیا. اس وقت بھی کوئی طعام وام پکا کر اپنے محلے والوں کو بزرگوں کو بلا کر سب کے سب مل کر کھاتے تھے. اس کو بشش گلی کہا جاتا تھا. اس کے بعد ہے یہ فصل کا آخری جو ہے تقریباً رسم و رواج تھا. جانوروں کے ساتھ تھریشنگ کی جاتی تھی تو اس کے لیے کافی ٹائم لگ جاتا تھا. جب یہ فصل کی تھریشنگ بھی ختم کر کے مکئی کو بھی کوٹ کے یعنی مکئی کے فصل کو بھی دانوں کو صاف کر کے گھر میں لایا جاتا تھا تو اس کے بعد دست گلی یعنی کھلیان چلا گیا. دست گلی یہ رسم تھا. اس وقت بھی گاؤں والوں کو بلا کر اور ایک خاص جو ہے طعام پکا کر چاہے مرغیوں کا ہو چاہے مکوتی ہو چاہے منگ ہو کوئی بھی ہو چیز ایک خاص وہ پکانے کے بعد گاؤں والوں کے ساتھ مل کر کھایا جاتا تھا. دعائے خیر کے ساتھ یہ لوگ چلے جاتے تھے. تو یہ تھے فصل کے رسومات کے بارے میں چند باتیں جو میں نے آپ کے گوش گزار کی. اگر میرا ویڈیو آپ لوگوں کو پسند آیا تو میرے چینل پہ اپلوڈ کرتا ہوں. اس کو لائک کریں آگے شیئر کریں اور سبسکرائب کریں. جاوید احمد خویلتی سلطان آباد یاسین غزر گلگت بلتستان مقیم غزالی روڈ صادق آباد راولپنڈی پاکستان زندہ باد. گلگت بلتستان پائندہ باد. یاسین کے رسم و رواج زندہ باد. خدا حافظ.